मातम करना अहले सुन्नत के यहाँ जायज़ नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मैयत पर चीखो पुकार करने को हराम करार दिया है। नोहा को, जो मैयत पे रोना पीटना होता है, गरेबान चाक करना, इस अमल पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत फरमाई है। सही बुखारी सही मुस्लिम की हदीसें हैं। हजरत जाफर तैयार रजी अल्लाह ताला अन्हु, नबी के सगे चचाजाद भाई, मैदान जंग में शहीद हुए। आपने उनकी बीवियों को जोर से रोने की इजाजत नहीं दी। इतना गजबनाक हुए जब वो बाज नहीं आए, आपने फरमाया इनके मुंह पे खाक फेंक दो। हालांकि वो तो अहले बैत में से थे, हजरत जाफर तैयार। हमारी नजर में हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु का कत्ल करबला में ये तारीख का बदतरीन जुल्म, लेकिन इस जुल्म पे अहले सुन्नत वल जमात के यहाँ जो सुन्नी हैं, उनके चारों मकातिब फिक्र के यहाँ ना रोने पीटने की इजाजत, ना नोहा करने की इजाजत, और ना मेरे भाई मातम करने की इजाजत। क्या हम उनको मातम करता हुआ देख सकते हैं, यानी तमाशा देखने जाएंगे? अब यही तमाशे ने तो बर्बाद किया है। अगर अहले सुन्नत के जाहिल उनके मातम देखने के लिए न जाएं तो लोगों को पता लग जाएगा शिया हैं कितनी, अदद उनको समझ आ जाएगा। लेकिन हमारे जाहिल लोग जाके शरीक, ये तो गुनाह का काम है, तुम गुनाह देखने जाओगे। हमने कल ही एक मंजर देखा जिसे इंसानियत भी तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं, एक बच्चे की अकल तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं। इस्लाम के नाम लेवा मुहर्रम के इन अय्याम में जुलूस निकालते हैं अज़ादारी का, गमे हुसैन मनाने के लिए। और एक दौर था जब हम देखते थे और मना करते थे तलवार जनी करने वालों को, जंजीर जनी करने वालों को। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा बदर में शहीद हुए, आपने ना खुद मातम किया ना मातम करने का हुक्म दिया। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे चचा हमजा सैयदुश शुहदा का लक़ब पाने वाले ओहद में शहीद हुए, प्यारे नबी ने सहाबा को मातम करने का हुक्म नहीं दिया। इमाम अली मुकाम ने औरतों को जमा किया, फरमाया याद रखो मैंने शहीद हो जाना है और मैं तुम्हें बहुत याद आऊंगा, पर फरमाया अस्बिरना अलैकुन्ना, तुम्हारे ऊपर सब्र जरूरी है, कभी भी कोई ऐसी बात ना करना। फरमाया ना अपना चेहरे पर हाथ मारना, ना सर पर मारना, और ना ही अपने कपड़ों को फाड़ने की कोशिश करना। क्यों? फरमाया ये बेसब्री की अलामत हैं, और जब बंदा बेसब्री करे सारा अजर जाया हो जाता है, और हम तो सब्र करके अल्लाह की बारगाह से अजर हासिल करेंगे। अल्लाह। इमाम अली मुकाम का ये खुतबा ना हो करबला में, मैं कहता हूं मैं अपनी जबान कटा दूंगा। इमाम अली मुकाम ने अगर ये ना कहा हो तो सच्चा हुसैनी वो है जो अपनी कौम को ये कहे कि इमाम ने रोका है हाथ नहीं उठाना, नहीं उठाना। इमाम ने कहा सर नंगा नहीं करना, नहीं करना। इमाम ने कहा ये हालत की कलिमात नहीं करने, नहीं कहने हमने। कमाल वाली बात है। ये बताओ ना पैगाम करबला, दर्सगाह करबला के अंदर इमाम सबक दे रहे। बैत की शहादत को तमाशा बना दिया है। वो कहते हैं यकम मुहर्रम से पहले नाच गाना देखो, तमाशा करो, मौज करो। यकम मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक बस मुसलमान हो जाओ और चौक में खड़े होकर इमाम हुसैन की शहादत का तमाशा बनाओ। एक शख्स से मैंने पूछा तू वहां क्यों गया था? कहने लगा मैं तो तमाशा देखने गया था। अब यकीन करें मेरे खून को जोश आया। मैंने कहा यार उन्होंने इमाम हुसैन की शहादत को तमाशा बनाया और तू तमाशबीन बन गया। और सर पे टोपी कोई नहीं, चेहरे पे दाढ़ी कोई नहीं, बाल बढ़ाए हुए हैं, बाजारी लोगों की तरह गलों में कपड़े डाले, मिंबरों पे नाचते फिरते हैं। ये लोग अहले बैत का नाम लेंगे जिनकी शक्लें इस काबिल नहीं। देखिए ना आपने सोशल मीडिया पे ऐसे ये इस काबिल है, ये शक्ल है इमाम हुसैन का नाम लेने वाली। और बहुत सारे हमारे लोग देखने चले जाते हैं। और मुझे शिकवा है अपने दोस्तों से भी, आपका कोई ताल्लुक नहीं इमाम अली मकाम के साथ, और हम इमाम हुसैन का दिन इस तरह मनाएंगे कि रोजाना कुरान पाक की तिलावत करें। से मातम दिखाओ। हजरत याकूब रोजाना, एक दिन नहीं, मुहर्रम में नहीं, 10 दिन नहीं, हजरत याकूब ने साल हाय साल रोजाना मातम किया है। और किसका मातम किया? जिसके जिंदा होने का यकीन था। ये नहीं कहा जाएगा कि जिंदा हो जावेद का मातम नहीं करते हैं। और सर पर, जानू पर और सीने पर हाथ मारते हुए कहते थे या सफा अला यूसुफा, जिसे आप या हुसैन बोलते हैं, जिनके जिंदा होने का यकीन है। वब यज्जत ऐना हो फहुवा कदीम। और इतना रोते थे मातम करते हुए कि रो रो के हजरत याकूब की आंखें सफेद हो गई। भरपूर अंदाज से मातम कीजिए। ये जो आप मातम के लिए हाथ उठाते हैं ना, ये आपके सीनों पे नहीं लगता भाई। जिसके सीने पे हाथ पड़ा उसे कोई तकलीफ नहीं। अब देखने वालों को किस बात की तकलीफ? भाई ये लोग पीटते हैं, ये अपने आप को मारते हैं। भाई मेरा सीना है, हाथ भी मेरा, सीना भी मेरा, ये आपके मुंह में क्यों तकलीफ है? मुहर्रम के ज़माने में पंजे उठा करके नाचने की आदत अक्सर लोगों को थी, बहुत सारे लोग।
ایک طرح سے اس میں عبادت کا تصور نہیں تھا لوگوں کو، بس یہ کہ انٹرٹینمنٹ کرنا ہے، کیونکہ عبادت اس طرح سے روڈ اور گلیوں میں ناچ کر کے تو ہوتی نہیں، نہ وہ امام حسین کو راضی کرنے کا مسئلہ ہے، نہ رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کچھ پیش کرنے کا مسئلہ ہے۔ اگر اتنا ہی عبادت کا شوق ہوتا تو مسجدوں میں پنجے لے کر بیٹھ جاتے ہیں، قرآن پاک پڑھتے، سب کو معلوم ہے کہ سب سے افضل جگہ یہ ہے۔ وہ انٹرٹینمنٹ کرتے تھے۔ اب ہوا یہ کہ ہم نے کہا کہ یہ بے حرمتی ہو رہی ہے، مولا حسین کے نام پر بے حرمتی ہو رہی ہے۔ اصل بات پنجہ تو آج تک امام حسین کا ملا نہیں، پنجہ ملا نہیں۔ حضرت عباس علمبردار کے پنجے کٹے تھے یہ سنا ہے، روایات بھی، لیکن اس کی شبیہ، اس سے ملتی جلتی تصویر کچھ ملی نہیں۔ اب رہی بات تعزیہ کا مسئلہ، تعزیہ جو ہے اس کا مسئلہ مختلف بھی ہے، اتنا میں بتاؤں گا، کنفیوز نہیں ہونا۔ تعزیہ کو شرائط کے ساتھ اگر بٹھایا جائے تو جائز ہے، لیکن وہ شرائط پورے کرتے نہیں لوگ، اور ہم نے اگر اتنا ہی شوشہ کھول دیا تو بڑے بڑے دروازے لوگ کھول دیں گے۔ بات صرف اتنی تھی تعزیہ کی، امام حسین کا جو روضہ ہے اس روزے کی شکل کی کوئی چیز بنا کر کے آپ نے رکھ دیا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو اس ویڈیو کو آپ نے پورا دیکھا اور سنا۔ دوستو محرم اسلامی سال کا پہلا مہینہ ہے، اور دوستو جب بھی محرم کا مہینہ آتا ہے تو ہمارے ذہن میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ ماتم کرنا کیسا ہے، تعزیہ نکالنا کیسا ہے، ڈھول بجانا کیسا ہے۔ دوستو تمام لوگوں کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے، لیکن دوستو اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ کو سارا معاملہ سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اگر آپ نے دوستو اس ویڈیو کو پورا دیکھا ہوگا تو آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ ماتم کرنا کیسا ہے، جائز ہے یا ناجائز، حرام ہے یا حلال، ماتم کرنا ثواب کا کام ہے یا گناہ کا کام ہے۔ اس ویڈیو کو اگر آپ نے پورا دیکھا ہوگا تو آپ کو سارا معاملہ سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ دوستو سنی علماؤں کے نزدیک یہ ہے کہ ماتم کرنا صحیح نہیں ہے بلکہ غلط ہے، ماتم کرنے سے کوئی ثواب آپ کو نہیں ملتا، لہٰذا دوستو ماتم کرنا صحیح بات نہیں ہے۔ دوستو کیا آپ جانتے ہیں کہ کربلا کے میدان میں آج سے 1400 سال پہلے یہ جنگ کیوں ہوئی تھی؟ تو دوستو امام حسین نے اسلام کو بچانے کے خاطر، دین کو بچانے خاطر، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو بچانے کے خاطر یہ جنگ لڑا تھا۔ امام حسین نے اسلام کو بچانے کے خاطر کربلا کے میدان میں اپنا سب کچھ قربان کر دیا، اپنے آپ کو قربان کر دیا، اپنے خاندان کو قربان کر دیا، اور دوستو امام حسین نے اپنے سر کو کٹا کر اسلام کو بچایا ہے۔ آج جو پیارا دین ہمیں ملا ہے یہ امام حسین کا صدقہ ہے۔ لہٰذا دوستو جب بھی محرم کا مہینہ آ جائے تو ہمیں ماتم نہیں کرنا ہے، ڈھول نہیں بجانا ہے، بلکہ امام حسین کو یاد کرنا ہے، ان کے نام پر فاتحہ خوانی کرنی ہے، میلاد خوانی کرنی ہے، ان کے نام پر قرآن پڑھوانا ہے، فاتحہ کرنا ہے، غریبوں کو کھانا کھلانا ہے، یتیموں کو کپڑا پہنانا ہے۔ تو دوستو جب بھی محرم کا مہینہ آئے تو آپ ان تمام چیزوں کا ضرور دھیان رکھیں۔ تو دوستو اس ویڈیو پر آپ اپنی کیا رائے رکھتے ہیں؟ کیا ماتم کرنا صحیح ہے یا غلط، جائز ہے یا ناجائز؟ آپ بھی اپنی رائے ہمیں کمنٹ کے ذریعے ضرور پیش کریں۔ ملتے ہیں دوستو دوسری ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔